बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज़ ईमान में आपका दिल से इस्तकबाल है। ये वो जगह है जहां अल्लाह के कलाम की रोशनी से दिलों को सुकून मिलता है, जहालत की तारीकियों में हिदायत की किरणें फूटती हैं और टूटे हुए दिलों को अल्लाह की रहमत की चादर में पनाह मिलती है। आज हम आपके सामने पेश कर रहे हैं कुरान की वो पाक सूरत जो न सिर्फ तौहीद की दलीलें देती है बल्कि इंसानी जिंदगी के हर मोड़ पर उसे राह दिखाने वाली है। सूरह अन-नहल यानी सूरत नंबर 16। ये सूरत एक आईना है जिसमें हम अपने हालात को, अपने मसाइल को और उनके हल को देख सकते हैं, और यही है हमारा मकसद, आपको अल्लाह के कलाम की रोशनी में जिंदगी के मसाइल का हल दिखाना। अगर आप जिंदगी की ठोकरों से परेशान हैं, अगर दिल मायूस हो चला है, अगर रिश्ते बिखरते जा रहे हैं, रोजी तंग हो गई है या अल्लाह से ताल्लुक कमजोर महसूस हो रहा है, तो ये बयान सिर्फ आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रूहानी सफर को अल्लाह के नाम से जो बेहिसाब रहमत करने वाला है। सूरह अन-नहल को उलुमुल कुरान में सूरतुन-नम यानी नेमतों की सूरत भी कहा गया है, क्योंकि इसमें बार बार अल्लाह की दी हुई नेमतों का जिक्र आता है और इसी के जरिए अल्लाह हमें याद दिलाता है कि जब वो इतना कुछ हमें बिना मांगे दे सकता है, तो फिर अगर हम उससे मांगे, उसके रास्ते पर चलें, तो वो हमारी जरूरतों को क्यों पूरा नहीं करेगा। सबसे पहली आयत में अल्लाह फरमाता है, अल्लाह का हुक्म आ चुका है तो उसकी जल्दी मत करो, वो पाक है और शरीकों से पाक है। ये आयत बताती है कि अल्लाह का हर काम एक मकसद के तहत होता है। आज हम अपनी हर परेशानी का फौरी हल चाहते हैं, लेकिन अल्लाह फरमा रहा है कि मैं जानता हूं कब और कैसे तुम्हारे लिए बेहतर है। अगर तुम्हारे दुआओं के जवाब देर से आ रहे हैं तो समझो उसमें भी मेरी हिकमत है। हमारे बहुत से मुसलमान भाई बहन यही सोचते हैं कि हम तो नमाज पढ़ते हैं, दुआ भी करते हैं, फिर भी मुश्किलें क्यों हैं? इसका जवाब है सब्र और यकीन। अल्लाह फरमाता है, अल्लाह तुम्हें जरूर आजमाएगा ताकि देखे कौन बेहतर अमल करता है। परेशानियां अल्लाह की नाराजगी नहीं बल्कि आपका इम्तिहान होती हैं। सूरह अन-नहल में बार बार अल्लाह अपनी कुदरत की निशानियों का जिक्र करता है, जैसे कि जानवरों को हमारे गजे में कर देना, उनसे दूध निकालना, ऊन, चमड़ा, सवारी और खाना देना। अगर इंसान इन चीजों पर गौर करे तो उसे हर तरफ सिर्फ अल्लाह की रहमत ही नजर आएगी। आज जब हमारे ऊपर तंगी आती है तो हम फौरन शिकायत करते हैं, मगर क्या हमने कभी इन रोजमर्रा की नेमतों पर शुक्र किया है? अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं और बढ़ा दूंगा, ये अल्लाह का वादा है। यानी शुक्र करने से बरकतें आती हैं और शिकवा शिकायत करने से नेमतें दूर हो जाती हैं। इस सूरत की सबसे दिल को छूने वाली मिसाल है मधुमक्खी की मिसाल। अल्लाह कहता है, हमने मधुमक्खी को हुक्म दिया कि पहाड़ों, दरख्तों और छायादार जगहों में अपने घर बनाओ और फिर हर तरह के फल फूलों से रस लो, फिर तुम्हारे पेट से शहद निकलता है जिसमें इंसानों के लिए शिफा है। जरा सोचिए, एक छोटी सी मधुमक्खी जिसे ना तालीम है ना इंसान की तरह अक्ल, फिर भी इतनी हिकमत से काम करती है। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म पर चलती है। अब सोचिए, अगर इंसान भी अल्लाह के हुक्म पर चले तो उसकी जिंदगी में भी ऐसा ही निजाम, ऐसी ही बरकत और वैसा ही फायदा दूसरों को पहुंचेगा। आज हमारी जिंदगी में उलझने इसलिए हैं क्योंकि हमने अपना निजाम अल्लाह की किताब से नहीं, दुनिया के चलन से लिया है। हर कोई दौड़ में लगा है ज्यादा कमाने की, ज्यादा दिखाने की, दूसरों को पीछे छोड़ने की, और नतीजा दिल में सुकून नहीं, घरों में लड़ाई, रिश्तों में दरार
اور دماغ میں بوجھ۔ سورہ النحل کہتی ہے، جو نیک عمل کرے گا اور ایمان والا ہوگا اسے ہم پاک زندگی دیں گے۔ یہ پاک زندگی صرف مال میں نہیں ہوتی، یہ ہوتی ہے دل کے سکون میں، رشتوں کی مٹھاس میں اور عبادت کے لذت میں۔ اگر آپ پریشان رہتے ہیں تو پہلے دیکھیے کہ کیا آپ نے اپنی زندگی اللہ کی ہدایت سے جوڑی ہے؟ کیا آپ نماز پڑھتے ہیں؟ کیا آپ حرام سے بچتے ہیں؟ کیا آپ لوگوں کے ساتھ انصاف اور بھلائی کرتے ہیں؟ کیونکہ اسی سورہ میں ایک آیت آتی ہے جسے ہر جمعہ کے خطبے میں پڑھا جاتا ہے۔ اللہ حکم دیتا ہے عدل، انصاف کا، احسان، بھلائی کا اور رشتہ داروں کو دینے کا، اور منع کرتا ہے بے حیائی، برائی اور ظلم سے۔ اگر یہ ایک آیت ہم اپنی زندگی میں اتار لیں تو ہمارا سماج جنت بن سکتا ہے۔ آج رشتوں میں محبت کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ نہ ہم احسان کرتے ہیں نہ انصاف۔ ہر کوئی خود غرضی میں ڈوبا ہے اور پھر امید کرتا ہے کہ گھر میں برکت ہو۔ ایسا ممکن نہیں۔ سورہ النحل ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ کا ہر حکم ہماری بھلائی کے لیے ہے۔ جب ہم اللہ کے راستے پر چلتے ہیں تو اللہ ہماری مدد کرتا ہے، ہماری دعا قبول کرتا ہے اور ہماری مشکلیں آسان کرتا ہے۔ اللہ کہتا ہے، ہر تکلیف کے ساتھ راحت ہے، یعنی مشکل تو آئے گی مگر اس کے ساتھ ہی اس کا حل بھی اللہ دے گا، بس ہمیں اس پر یقین رکھنا ہے۔ آج اگر آپ روزگار سے پریشان ہیں تو سورہ النحل کہتی ہے، اللہ ہی ہے جو تمہیں زمین اور آسمان سے رزق دیتا ہے۔ تو پھر کیوں نہیں ہم اسی سے مانگتے ہیں جو ہر چیز کا مالک ہے؟ اگر آپ رشتوں میں ٹوٹن محسوس کرتے ہیں تو سورہ النحل کہتی ہے، رشتہ داروں کو ان کا حق دو، غریبوں کی مدد کرو اور ظلم سے بچو۔ یعنی جب ہم رشتوں کو نبھانے کے لیے اپنا نفس قربان کریں گے تو اللہ اس رشتے میں محبت ڈال دے گا۔ اگر آپ دل کی الجھنوں میں ہیں تو یہ سورت کہتی ہے، اللہ وہی ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا، اس میں سے تمہارے لیے شفا پیدا کی، درخت اگائے، تمہارے لیے سایہ کیا۔ یعنی جس نے اتنی بڑی کائنات کو تسلی بخش نظام دیا ہے، کیا وہ تمہارے دل کو سکون نہیں دے گا؟ تو آج ہم سب کو ایک فیصلہ کرنا ہے۔ کیا ہم اللہ کے دیے ہوئے اس کتاب کو صرف تلاوت تک سیمت رکھیں گے یا پھر اسے سمجھیں گے، اپنے عمل میں لائیں گے اور اپنی زندگی کو اس کا عکس بنا دیں گے؟ اگر ہاں تو اللہ وعدہ کرتا ہے، تم میری طرف ایک قدم بڑھاؤ، میں 10 قدم بڑھ کے تمہیں اپناؤں گا۔ تو آئیے ہم سورہ النحل سے یہ سبق لیں۔ اللہ کی نعمتوں پر شکر کریں، ہر پریشانی میں صبر اور یقین رکھیں، اپنے عمل کو نیک بنائیں، رشتوں کو انصاف اور احسان سے نبھائیں، ہر وقت دعا اور توبہ کا سلسلہ زندہ رکھیں، اور سب سے بڑھ کر قرآن کو سمجھیں، عمل کریں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے روحانی پیغامات آپ کے دل تک لگاتار پہنچتے رہیں تو ابھی آواز ایمان کو سبسکرائب کریں اور اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں تک بھی ضرور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی اللہ کی اس نورانی کتاب سے ہدایت پا سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی رحمتوں سے نوازے، ہماری پریشانیوں کو دور کرے اور ہماری زندگی کو پاک اور برکتوں سے بھر دے۔ پھر ملیں گے ایک اور روحانی سفر میں، صرف آواز ایمان پر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔